नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। सियासी मैदान में कुछ दिन खामोशी के बाद पहलवान फिर मैदान में आ गए। मेरे ख्याल में पीटीएम में इख्तलाफात के बाद अब दो पहलवान मैदान में बचे हैं। एक पहलवान तो मुस्तकिल पहलवान है, हुकूमत पाकिस्तान पीटीआई, जिसमें फवाद चौधरी के आने के बाद एक नई रूह फूंक दी गई है, और दूसरा पहलवान है अपोजिशन से मुस्लिम लीग नून। इन दोनों ने एक दूसरे को चैलेंज कर दिया और पीर को दोनों पहलवानों के दरमियान टाकरा है। अब देखना यह है कि ये बात कहां तक जाके रुकती है। और इसी टाकरे में शेख रशीद को भी तलब कर लिया गया है। शेख रशीद भी होंगे, फवाद चौधरी भी होंगे, और शायद इस मुकाबले में राना सन्नाअल्लाह भी मैदान में उतरे। तो होगा क्या और ये सूरत हाल शुरू कहां से हुई, इस पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी के बाद जो नई सियासी सूरत हाल पैदा हुई है या उसने जन्म लिया है, वो जो पुराने हरीफ हैं वो मद्दे मुकाबला आ गए हैं। उसकी शुरुआत कहाँ से हुई? उसकी शुरुआत हुई जुम्मे के रोज कौमी असेंबली के इजलास से। उसके बाद अब मामला जहां तक पहुंचा कि दोनों पहलवानों ने एक दूसरे को चैलेंज कर लिया है। अब पीर को दोनों के दरमियान टाकरा है। सूरत शुरू यहां से हुई कि कौमी असेंबली के इजलास में नुक्ता एतराज पे खैरदास कोहस्तानी ने सिंध में हिंदू बच्चियों की अगवा और जबरी मजहबी तब्दीली के हवाले से जो सूरत हाल है उसकी निशानदेही की, उस पर तशवीश का इजहार किया। उसके बाद पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी लालचंद ने उस पर रद्द-ए-अमल का इजहार किया और उसने कहा कि ये इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनाई गई है, उसने कुछ सिफारिशात तैयार की हैं जिसके मुताबिक मुस्तकबिल में जब ये कानून मंजूर हो जाए तो उसके बाद हिंदू बच्चियों की या किसी भी बच्ची और बच्चे की मजहबी तब्दीली का जो भी अमल हो वो अदालत में हो। किसी निजी फर्द को इसका इख्तियार नहीं होना चाहिए। उसका तरीक़ेकार ये होगा कि बच्चे और बच्ची को अदालत में पेश किया जाए, अदालत उनसे बयान ले, और अगर वो चाहे और अपनी ख्वाहिश की इज़हार करे या तो वो मजहब तब्दील करे। उसके अलावा किसी फर्द को इसका इख्तियार नहीं होना चाहिए। उसके साथ साथ कुछ और जो डॉक्टर दर्शन और बाकी जो हिंदू दोस्त हैं एमएनएस, उन्होंने इस हवाले से अपने तशवीश का इजहार किया। सैयद नवीद कमर ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नुमाइंदगी की और उसने भी सूरत हाल पे तशवीश का इजहार किया, और उसने कहा कि इसके हवाले से जो भी कानून साजी होगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसकी हिमायत करेगी, उसकी पुष्टपनाही करेगी। ये तो हो गई इस हवाले से। और ये इंतहाई संजीदा किस्म का इशू था जो स्पीकर ने कमेटी को भेज दिया। अब इस पे कमेटी में गौर होगा और इस हवाले से एक पार्लियामेंट्री कमेटी पहले से बनी हुई है। उसके बाद सूरत हाल जो संगीन सूरत हाल है या इंतहाई संजीदा सूरत हाल है, उसकी निशानदेही मुस्लिम लीग नून के रियाज पीरज़ादा साहब ने की। उसने ये नुक्ता उठाया, ये अहम सवाल उठाया कि वजीर दाखिला या हुकूमती नुमाइंदा कौमी असेंबली में आके ये बताए कि ये इंतहा पसंद तंजीमें कैसी बनाई जाती हैं, और उसके बाद जब वो गले पड़ती हैं तो उन पे पाबंदी आयद की जाती है। और उसका ये कहना था कि ये बताया जाए कि कौन है मुलविस के ऐसी जमातें बन जाती हैं और उसके बाद वो तशद्दुद पे उतर आती हैं और सियासी जमातों के नोट्स को वो फाड़ के फेंक देती हैं, उनकी रिट को चैलेंज करती हैं। वो 2017 हो, वो अभी की सूरत हाल हो। बताया जाए कि ये दहशतगर्द तंजीमें कौन बना रहा है और सियासी जमातों को दीवार से कौन लगा रहा है। ये इंतहाई अहम सवाल था रियाज पीरज़ादा का। ये सिर्फ रियाज पीरज़ादा का नहीं था, उसके बाद सैयद नवीद कमर ने भी इसी सूरत हाल पे तशवीश का इजहार किया और कहा कि आपने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पे पाबंदी आयद कर दी, इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत उसको कलअदम करार दिया। क्या ये काफ़ी है? माजी में ये तजर्बात होते रहे, वो तंजीमें मुख्तलिफ नामों से काम करती रही और अभी भी काम कर रही हैं। तो ये काफ़ी नहीं है कि आप सिर्फ
کسی ایکٹ میں ترمیم کرے اور اس پہ پابندی عائد کر دیں اور صرف یہ نام کس سطح پہ ہو اور کچھ بھی حکومت نہ کرے۔ علی محمد خان نے، شیریں مزاری نے حکومتی پوزیشن واضح کی، لیکن اپوزیشن کے لوگ مطمئن نہیں ہوئے اور اس کے بعد اسپیکر کو مجبوراً وزیر داخلہ شیخ رشید کو پیر کے روز قومی اسمبلی میں طلب کرنا پڑا کہ وہ آ کے جواب دے کہ یہ تشدد پسند تنظیمیں کیسے بنتی ہیں اور اس کے بنانے کے پیچھے کون ہے۔ اب دو سوالات ہیں جن کو یہ جواب دینے ہیں شیخ رشید کو۔ ایک یہ کہ انتہا پسند تنظیمیں کیسے بنتی ہیں، پاکستان میں جنم لیتی ہیں، اس کے پیچھے کون ہے، اور یہ تشدد کرتی ہیں اور اس کا کوئی بھی نام لینے والا نہیں ہوتا۔ جب یہ حکومت کے گلے پڑتی ہیں تو حکومت کو یہ ہوش آتا ہے کہ ان پہ پابندی عائد کی جائے، جیسے ابھی پاکستان تحریک انصاف نے کیا، جو اس جماعت کی حمایتی رہی ہے اور پابندی کے حوالے سے مخالفت کرتی رہی ہے، وہ شیخ رشید ہو، وہ عمران خان۔ اب ایک اس صورتحال پہ شیخ رشید کو جواب دینا ہے۔ دوسرا، سندھ میں ہندو بچیوں کی اغوا اور جبری مذہبی تبدیلی کے حوالے سے بھی اس کو جواب دہ ہونا ہے، کیونکہ اصل میں یہ صورتحال تو جو ہندو بچیوں کے حوالے سے ہے وہ سندھ حکومت کی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی وہاں حکمرانی کر رہی ہے، اس کے حوالے سے سید نوید قمر نے اپنا موقف دے دیا ہے، لیکن ایز اے فیڈرل گورنمنٹ کو بھی اس کے حوالے سے کچھ کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ انتہائی سنجیدہ ایشو ہے اور اسی کے بنا پر سندھ سے ہندو سندھی مائگریٹ ہو رہے ہیں، اپنا سرزمین اپنی دھرتی کو چھوڑ رہے ہیں، جو انتہائی تشویشناک صورتحال ہے۔ اب ایک تو صورتحال یہ ہے، نہ صرف یہ ہے کہ ریاض پیرزادہ نے یہ سوال اٹھایا، اسی جماعت مسلم لیگ نون کے دوسرے ایک ایم این اے نے ایک دوسرے رخ میں سوال اٹھایا۔ اب مجھے ابھی تک میں کنفیوز ضرور ہوں کہ مسلم لیگ کی آخر پالیسی مذہبی حوالے سے یا سیاسی حوالے سے ہے کیا مسلم لیگ کی پالیسی یہ ہے کہ جو ریاض پیرزادہ نے نشاندہی کی ہے کہ انتہا پسندی کی کسی کو یہاں اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ کوئی بندوق اٹھائے اور اپنا نظریہ مسلط کرے، یا مسلم لیگ کی پالیسی سید عمران شاہ ہے جو کہتا ہے کہ فرانس کے سفارت خانے کو یہاں بند کیا جائے، اس کے سفیر کو واپس بھیج دیا جائے اور ہم اپنے اثاثے بیچیں گے اور فرانس کے پیسے اس کے منہ پہ ماریں گے۔ یہ بھی ایک مسلم لیگ کا ایک فیس ہے۔ اب مسلم لیگ کو وضاحت کرنی پڑے گی کہ اس فیس دونوں میں سے کس کو وہ منتخب کرتی ہے۔ تو میں بات اب آ رہا تھا کہ اہم ٹاکرا فواد چودھری وزیر اطلاعات و نشریات بن گئے۔ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ رانا ثناء اللہ مسلم لیگ کے صدر ہیں پنجاب کے، انہوں نے انسداد دہشت گردی ایکٹ کی خلاف ورزی کی، انہوں نے سول انتظامیہ کو دھمکیاں دی ہیں، تو اس کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت کیس داخل کیا جائے گا اور اس کے لیے ہدایتیں جاری کر دی گئی۔ اس سے پہلے پنجاب حکومت جاتی امراء کے حوالے سے اقدامات اٹھا چکی ہے۔ وہاں جو زمین الاٹ کی گئی تھی شریف خاندان کو، وہ کینسل اس کی لیز کر دی گئی ہے اور باتیں یہ ہو رہی ہیں کہ جاتی امراء کو گرایا جائے گا کیونکہ وہ سرکاری زمین ہے۔ یہی بات فواد چودھری نے بھی کی ہے کہ زمین سرکاری زمین پہ قبضہ ہو، سرکاری اہلکاروں کو عملداروں کو دھمکانے کا عمل ہو، یہ دہشت گردی کا عمل ہے، اس پہ کارروائی ہوگی۔ ثناء اللہ رانا نے اس چیلنج کو قبول کیا ہے اور کہا کہ میرے خلاف جو کرنا ہے کر لے، اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ نہ صرف میرے خلاف کیس داخل کریں، اگر چودھری فواد میں ہمت ہے تو وہ اپنی مدت میں ایز اے فریادی میرے خلاف کیس داخل کریں۔ اب یہ دونوں چیزیں شیخ رشید کے حوالے سے، جس کو طلب کیا گیا ہے قومی اسمبلی میں پیر کے روز، اسپیکر نے رولنگ دی ہے کہ وہ آ کے اپوزیشن کو فیس کرے، اس کے اٹھائے ہوئے سوالات کے جواب دے، اور دوسری طرف
राना सनाउल्लाह ने फवाद चौधरी को चैलेंज किया। फवाद चौधरी ने ये जो कलमदान संभाला है इत्तलात और नशरियात की वजारत का, उसका ये पहला दिन था जिस दिन उसने राना सनाउल्लाह को चैलेंज किया और जाती उमरा के हवाले से वफाकी हुकूमत के जो इरादे हैं उसकी भी निशानदेही की। और इम्कानात ये हैं कि पीर के रोज़ ये मामला भी कौमी असम्बली में उठेगा। अब देखना ये है कि वहाँ मुस्लिम लीग नून और हुकूमत में जो टाकरा होगा उसके नतायज क्या निकलते हैं, और आगे चल के ये दोनों पहलवान कहाँ जाके रुकते हैं और मात किसको आती है। क्योंकि बाकी जो पहलवान हैं अपोजिशन के वो फिलहाल एक साइड लाइन पे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी साइड लाइन पे है, मौलाना फजल रहमान खामोश हैं और बाकी पीटीएम अब तकरीबन बिखर गई है। अब दो पहलवान मैदान में हैं। अब सारा सियासी जो अमल है इसका दारोमदार इन दो पहलवानों पे है कि इनमें से जीत किसकी होती है। पीर के रोज आपको नई सूरत हाल के साथ अपडेट करेंगे। मेरा वीलॉग पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। आपके साथ हम मुलाकात करेंगे अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।